अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे जानवर के बारे में जिसके बारे में हमें तरह तरह की बातें सुनने को मिलती हैं। कोई इसे मनहूस कहता है तो कोई इसे घर में परेशानी लाने वाला जानवर कहता है। तो दोस्तों, हम बात करने वाले हैं उल्लू के बारे में और आज की इस वीडियो में आपको उल्लू की पूरी हकीकत बताने वाले हैं और ये भी बताने वाले हैं कि ये जानवर हमेशा वीरानों में क्यों रहता है, ये जानवर हमेशा उदास उदास सा ही क्यों रहता है। जब आप इसकी हकीकत सुनेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे। इसलिए दोस्तों, आप सब इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, उल्लू को तो आपने अपनी जिंदगी में कभी ना कभी जरूर देखा होगा और आपने ये भी महसूस किया होगा कि ये जानवर हमेशा उदास उदास सा ही रहता है और ये वीरान जगहों पर ही रहना क्यों पसंद करता है। सोचने की बात है कि उल्लू हमेशा वीरान जगहों पर क्यों रहता है और आपने इस बारे में जरूर सोचा होगा कि उल्लू हमेशा वीरान जगहों को ही क्यों पसंद करता है। तो दोस्तों, हम आपको इसकी पूरी सच्चाई बताने वाले हैं, इसकी हकीकत बताने वाले हैं कि उल्लू वीरान जगहों पर क्यों रहता है, आखिर इसकी वजह क्या है और इसके बारे में जानकर आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा एक शख्स हजरत इमाम जाफर सादिक की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, ए इमाम जाफर सादिक, आप मुझे बताइए कि ये जो उल्लू परिंदा है वो हमेशा वीरान जगहों पर क्यों रहता है और ये हमेशा उदास उदास क्यों रहता है। जब हजरत इमाम जाफर सादिक ने ये सुना तो आप फरमाने लगे, ए शख्स, इस परिंदे को जैसा तुम आज देख रहे हो, ये परिंदा हमेशा ऐसा नहीं था। ये उल्लू पहले वीरान जगहों पर नहीं रहता था और ना ही ये उदास रहता था। इसके साथ एक वाकया पेश आया है, उसके बाद से ये परिंदा ऐसा हो गया है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, ए हजरत, कैसा वाकया, क्या हुआ था इस परिंदे के साथ? तो हजरत इमाम जाफर सादिक फरमाने लगे, ए शख्स, ये परिंदा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहल से मोहब्बत करने वाला परिंदा है। ये पहले वीरान जगहों पर नहीं रहता था, मगर जब से करबला का वाकया हुआ इसके बाद से ये परिंदा वीरान जगहों पर रहने लगा है। हुआ ये कि जब इस परिंदे को पता चला कि हजरत इमाम हुसैन अपने काफिले के साथ करबला के मैदान में रुके हुए हैं, तो ये परिंदा 9 मुहर्रम की रात करबला के मैदान में जा पहुंचा और जाकर इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अर्ज करने लगा, ए इमाम हुसैन, मेरे लिए क्या हुक्म है? तो इस पर इमाम हुसैन ने फरमाया, ए परिंदे, तुम यहाँ से चले जाओ, क्योंकि कल यहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहल के साथ जो होने वाला है वो तुमसे देखा नहीं जाएगा, तुम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। ये सुनकर उल्लू बहुत परेशान हुआ और अर्ज करने लगा, ए इमाम हुसैन, मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। जब वो परिंदा जिद करने लगा तो इमाम हुसैन ने उसको वहाँ रुकने की इजाज़त दे दी। उसके बाद उस परिंदे ने करबला का पूरा वाकया अपनी आंखों से देखा। यजीद ने किस तरह इमाम हुसैन और उनके साथियों पर जुल्म किया, उसने अपनी आंखों से देखा। हजरत इमाम हुसैन के सरे मुबारक को कटा हुआ उसने अपनी आंखों से देखा। हजरत इमाम हुसैन की लाश को पामाल होते हुए उसने अपनी आंखों से देखा। ये जुल्म देखने के बाद उस परिंदे के दिल में इंसानों के लिए नफरत बैठ गई और इंसानों पर से उसका भरोसा टूट गया। तभी से ये परिंदा इंसानों से दूर ऐसी जगहों पर रहने लगा जहां पर इंसानों की परछाई भी उस पर न पड़ सके। इसी तरह से दोस्तों, ये उल्लू हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहल यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों से मोहब्बत करने वाला परिंदा है। मगर आज भी बहुत से लोग उल्लू को मनहूस समझते हैं। अगर ये घर के आसपास आकर बोल देता है तो वो ये समझते हैं कि हमारे ऊपर कोई आफत या मुसीबत आने वाली है। कई बार तो लोग इसके बोलने की वजह से अपने घर बार तक छोड़ देते हैं। प्यारे दोस्तों, याद रखें कि उल्लू को मनहूस कहना जाहिलाना सोच है। ये बेचारा तो एक जानवर है, एक परिंदा है जो कभी कभार ही बोलता है और इससे कुछ भी नहीं होता। और याद रखें, इसके बोलने से ना तो आपके ऊपर और ना ही आपके घर में कोई परेशानी आने वाली है।
چاہے یہ رات میں بولے یا دن میں۔ تو دوستو آپ ان باتوں سے ہمیشہ دور رہیں، آپ ان باتوں سے ہمیشہ بچ کے رہیں۔ آئیے دوستو اب آپ کو الو کے بارے میں کچھ دلچسپ معلومات بتاتے ہیں جن کو جان کر آپ فردائے حیرت میں ڈوب جائیں گے۔ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ دنیا میں کل 205 قسم کے الو پائے جاتے ہیں، لیکن ان کی پوری قوم کو دو خاص قبیلوں میں بانٹا گیا ہے، بارن الو اور ٹرو الو۔ یاد رہے کہ چوہے، گلہریاں، خرگوش، چڑیا، کیڑے مکوڑے وغیرہ کسانوں کے دشمن ہوتے ہیں، لیکن الو ان کو اپنی خوراک بنا کر کروڑوں کا اناج بچاتا ہے اور لوگوں کی مالی مدد کرتا ہے۔ اسی لیے الو کسانوں کا دوست کہلاتا ہے۔ عام طور سے الو کی عمر 1-2 سال ہی ہوتی ہے، اور پیارے دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ عام طور سے الو اپنا گھونسلہ پیڑوں کی کھوکھلوں میں بناتے ہیں جو زمین سے تقریباً 20 میٹر کی اونچائی پر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کھنڈرات یا ویران عمارتوں، کنووں میں بھی گھونسلے بناتے ہیں۔ اور پیارے دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ الو سے متعلق دوسری باتوں کے علاوہ انسان کو مخاطب کرتے ہوئے ایک غلط بات یہ بھی بولی جاتی ہے کہ الو کی طرح دیدے نچا رہے ہو۔ حالانکہ الو بیچارہ اپنی آنکھوں کو گھمانے میں معذور ہوتا ہے، وہ صرف سامنے دیکھ سکتا ہے، لیکن 270 ڈگری تک اپنی گردن گھما کر ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر چاروں طرف دیکھ سکتا ہے۔ اس کے جسم پر دیگر پرندوں کی بنسبت بہت ہلکے اور ملائم ہوتے ہیں، اور اسی لیے جب یہ اڑتا ہے تو اس کے اڑنے سے بالکل آواز نہیں ہوتی۔ یہ بہت آسانی سے اپنے شکار پر جھپٹ سکتا ہے۔ پیارے دوستو یاد رہے کہ مختلف ممالک میں الو سے متعلق مختلف دلچسپ عقیدے پائے جاتے ہیں، جیسے برطانیہ میں الو بولے یا اس کے رونے کی آواز کو منحوس سمجھا جاتا ہے۔ جنوبی افریقہ میں الو کی آواز کو موت کی نشانی سمجھا جاتا ہے۔ کینیڈا میں 3 رات لگاتار الو کے بولنے سے خاندان میں کسی کی موت یقینی سمجھی جاتی ہے۔ امریکہ کے جنوبی اور مغربی دونوں حصوں میں الو کا دیکھا جانا منحوس سمجھا جاتا ہے۔ چین میں الو دکھائی دینے پر پڑوسی کی موت کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ ایران میں الو کی اچھی آواز کو خوشی کی علامت مانتے ہیں، رونے جیسی آواز کو بری علامت مانا جاتا ہے۔ ترکی میں بھی الو کی آواز کو منحوس ہی سمجھا جاتا ہے، لیکن سفید الو کو سدا مانا جاتا ہے۔ بھارت میں بھی گھروں پر الو کا بیٹھ کر بولنا اچھا شگن نہیں مانا جاتا، لیکن دیوالی میں گھروں میں خوشحالی لانے کے لیے، جادو منتر کے لیے، صحت یابی کے لیے الو کی بلی یعنی قربانی دی جاتی ہے۔ پیارے دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور مزید اسی طرح کی ویڈیوز پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ مزید اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے۔ مجھے دیجیے گا اجازت، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔